जनरल ज़ियाउल हक का दौर हुकूमत 1977 से 1988 तक। जुल्फ़िकार अली भुट्टो का हुकूमत ख़त्म करके 5 जुलाई 1977 को जनरल ज़ियाउल हक ने बतौर मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर के इक़्तिदार को संभाला। इक़्तिदार संभालने के बाद उन्होंने 90 दिन के अंदर 90 दिन का मतलब है 3 महीनों के अंदर अंदर आम इंतखाबात का वादा किया, ऐलान किया। इस ऐलान के तहत उन्होंने साथ साथ कुछ पाबंदियाँ भी आयद की। पाबंदियाँ क्या थी? तहरीर और तकरीर पर पाबंदी और मुख्तलिफ़ किस्म की जो सियासी सरगर्मियाँ होती है उस पर पाबंदी आयद की। ये आम इंतखाबात अक्टूबर 1977 को एक बार मुलतवी क्यों हुए? क्योंकि अक्टूबर 1977 को उन्होंने जो पिछले या साबिका जो सियासतदान थे उनके एहतसाब का ऐलान किया, उनके साथ हिसाब किताब शुरू कर दिया। इसी एहतसाब के तहत उन्होंने मार्च 1978 को लाहौर हाई कोर्ट से, कहाँ से? लाहौर हाई कोर्ट से जुल्फ़िकार अली भुट्टो जो साबिका पाकिस्तान के वज़ीर आज़म थे उनको नवाब मोहम्मद अहमद खान के कत्ल के जुर्म में सजाए मौत सुनवाई। जुलाई 1978 को मार्शल लॉ के ज़ेर साए सिविल काबीना ने हल्फ उठाया। काबीना आमतौर पर वजूद में इस तरह आता है कि जब आम इलेक्शन होते हैं, आम इलेक्शन में जो मुख्तलिफ सियासी पार्टियाँ हिस्सा लेते हैं और उसमें जिनके सबसे ज़्यादा कैंडिडेट पास होते हैं, उस बड़ी पार्टी के जो कैंडिडेट होते हैं उसमें फिर वो एक वज़ीर आज़म को चुनते हैं और वज़ीर आज़म फिर अपने काबीना को चुनते हैं और वज़रा को चुनते हैं और इस तरह काबीना जो है वो हल्फ लेता है। लेकिन यहाँ पे सदर पाकिस्तान ने मुस्लिम लीग और PNA पाकिस्तान नेशनल अलायंस यानी पाकिस्तान कौमी इत्तेहाद में जो मुख्तलिफ सियासी पार्टियाँ थी उनके बाज़ वज़रा को काबीना का मेंबर बनाया और उन्होंने उसके मार्शल लॉ के तहत हल्फ उठाया। सितंबर 1978 को जनरल ज़ियाउल हक ने बतौर सदर पाकिस्तान अपना ओहदा संभाला। यहाँ पे ये 2 सेंटेंस में आपको क्लियर करवाता हूँ, एक ये वाला और एक शुरू वाला। 5 जुलाई 1977 को उन्होंने इक़्तिदार संभाला बतौर मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर के और बतौर सदर पाकिस्तान उन्होंने ओहदा संभाला सितंबर 1978 को। अक्सर तौर पे इन दो में कन्फ्यूजन होती है बच्चों को, जब आता है कि सदर पाकिस्तान का ओहदा उन्होंने कब संभाला तो उनके जहन में ये 5 जुलाई होती है। 5 जुलाई सदर पाकिस्तान के ओहदा नहीं था, 5 जुलाई 1977 को उन्होंने इक़्तिदार संभाला था। सदर पाकिस्तान का ओहदा 1978 को उन्होंने संभाला, सितंबर 1978 को। तो इन 2 चीज़ों में कन्फ्यूजन आपकी दूर होनी चाहिए। उन्होंने इक़्तिदार संभालने के बाद मुल्क में बाकायदा तौर पर निज़ाम ज़कात और उशर और हदूद आर्डिनेंस 1979 और 80 को बाकायदा तौर पर नाफिज किए, यानी ज़कात कमेटियाँ बनाई और ज़कात और उशर का निज़ाम मुतारिफ़ करवाया और हदूद आर्डिनेंस का ऐलान कराया। सितंबर 1978 को उन्होंने मुल्क में बल्दियाती इदारों के इंतखाबात कराए। ये बल्दियाती इदारे जो हमारे लोकल गवर्नमेंट्स होते हैं उनके इंतखाबात हुए और उसके जो लोकल बॉडीज़ थी वो वजूद में आई। मार्च के बाद अक्टूबर 1979 को एक बार फिर जो आम इंतखाबात थे ये इल्तिवा का शिकार हो गए, ठीक है। ये एक बार फिर मुलतवी हो गए और मुलतवी होकर 23 मार्च 1981 को 1981 को मुल्क में एक अबूरी आइन नाफिज किया गया। अबूरी आइन ने किस आइन की जगह ली? ये सन 73 की आइन की जगह ली, क्योंकि सन 73 का आइन जो था वो जनरल ज़ियाउल हक के मार्शल लॉ लगाने की वजह से सस्पेंड था, मुअत्तल था। तो इस वजह से एक अबूरी आइन की ज़रूरत थी। इस अबूरी आइन के तहत 12 अगस्त 1983 को उन्होंने अपना एक आइनी फार्मूला पेश किया जनरल ज़ियाउल हक ने और इस आइनी फार्मूले की वजह से उन्होंने 19 दिसंबर 1984 को सदारती रेफरेंडम का ऐलान किया। सदारती रेफरेंडम कैसी होती है? यानी सदर पाकिस्तान जो जनरल ज़ियाउल हक थे उन्होंने आइंदा 5 साल के लिए अपने आप को सदर बनाने के लिए बाकायदा आवाम की राय मांगी। आवाम की राय को रेफरेंडम कहा जाता है। इस रेफरेंडम में येस और नो में जवाब देना होता है कि हाँ मुझे आप आइंदा 5 साल के लिए सदर पाकिस्तान चाहिए या नहीं। तो इस के नताइज सामने आने पर पता लगा कि पाकिस्तान के बहुत बड़ी तादाद के लोगों सदर पाकिस्तान को आइंदा 5 साल के लिए भी सदर बनाना चाहते हैं और इस तरह ये आइंदा 5 साल के लिए सदर बन गए रेफरेंडम के ज़रिए।
صدر پاکستان بننے کے بعد انہوں نے وہ وعدہ جو عام انتخابات کا انہوں نے 90 دن کے اندر اندر کرانے کا کیا تھا، وہ آتے آتے 25 دسمبر 1985 کو قومی اسمبلی اور 28 فروری 1985 کو صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات منعقد ہوئے۔ لیکن یہاں پہ ایک بات قابل ذکر ہے ان انتخابات میں کہ یہ غیر جماعتی بنیادوں پر تھے۔ عام طور پر جب انتخابات ہوتے ہیں تو ان انتخابات میں مختلف قسم کی سیاسی پارٹیاں جو ہے وہ انوالو ہوتی ہے اور ان کے ممبران جو ہوتے ہیں وہ سامنے آتے ہیں، باقاعدہ وہ ٹکٹ جاری کرتے ہیں، صوبائی حوالے سے بھی اور قومی اسمبلی کے جو ممبران ہوتے ہیں ان کے لیے بھی ٹکٹ دیے جاتے ہیں، اور وہ اس طرح عوام کے سامنے جا کر ووٹ لیتے ہیں اور پھر منتخب ہو کر آتے ہیں۔ لیکن یہاں پہ یہ غیر جماعتی بنیادوں پر تھے، قومی اسمبلی کے ممبران بھی چنے گئے اور صوبائی اسمبلیوں کے ممبران بھی غیر جماعتی بنیادوں پر چنے گئے تھے۔ دیر از نو نیڈ فار اینی ٹکٹ آف اینی پارٹی، کسی پارٹی کی ٹکٹ کی کوئی ضرورت نہیں تھی۔ اس لیے جب یہاں پہ قومی اسمبلی اور صوبائی اسمبلیوں کے انتخابات پورے ہوئے تو اس قومی اسمبلی کے ممبران میں صوبہ سندھ کی طرف سے ایک ممبر تھا جس کا نام تھا محمد خان جنیجو، ان کو باقاعدہ وزارت عظمیٰ کے لیے منتخب کیا، اور یہ باقاعدہ طور پر 20 مارچ 1985 کو پاکستان کا وزیر اعظم بنا محمد خان جنیجو۔ محمد خان جنیجو جب وزیر اعظم بنے تو وزیر اعظم بننے کے بعد جنرل ضیاء الحق اور باقاعدہ طور پر یہ وزیر اعظم پاکستان جو تھے ان دونوں کے درمیان کچھ باتوں پر اختلافات تھے۔ وزیر اعظم پاکستان جو تھے وہ جنرل ضیاء سے مارشل اللہ کے خاتمے کی ریکویسٹ کر رہا تھا اور ان سے کہہ رہے تھے کہ آپ ملک سے مارشل اللہ ختم کروائے، تو جو مارشل اللہ تھی وہ 30 دسمبر 1985 کو جنرل ضیاء الحق اس بات پر راضی ہو گئے کہ انہوں نے باقاعدہ اعلان کیا کہ میں مارشل اللہ ختم کرتا ہوں، اور اس طرح 1 جنوری 1986 کو ملک سے مارشل اللہ ختم کرائی گئی۔ مارشل اللہ حکومت ختم ہونے کے بعد اور اس دورانیہ میں 1977 سے 1988 تک ملک میں مختلف قسم کے نفاذ اسلام کے لیے جو جنرل ضیاء الحق کی کوششیں تھی وہ بھی کسی سے چپی ڈگی نہیں ہے، اور اس کے علاوہ جو مختلف اسلامی ممالک کے ساتھ تعلقات تھے اور دنیا کے جو اور ممالک تھے ان کے ساتھ جو ان کے تعلقات یا سماجی سیاسی حوالے سے جو تعلقات تھے وہ بھی بڑے قابل ذکر ہے۔ لیکن یہاں پہ جو سب سے زیادہ شہرت کی بات تھی جس کی وجہ سے جنرل ضیاء الحق پوری دنیا میں مشہور ہوئے وہ تھی افغان پالیسی۔ افغان پالیسی کا مطلب یہ ہے کہ 1978-79 میں جب افغانستان میں رشیا نے حملہ کیا اور یہ افغانی بھائی جو تھے جس کے ساتھ ہمارے بارڈر لگی ہوئی تھی جس کو ہم ڈیورینڈ لائن کہتے ہیں، ایک چمن بارڈر ہے، تو یہ دونوں بارڈر افغانی بھائیوں کے لیے حکومت پاکستان نے جنرل ضیاء الحق کی قیادت میں کھولے، اور ان کو لاکھوں کی تعداد میں جو مہاجرین بے سر و سامانی کی حالت میں آئے تھے ان کو نہ صرف فائنینشلی سپورٹ کیا بلکہ ان کی قیام اور طعام کا بندوبست کیا، اور اس برے وقت میں ان کا ساتھ دیا جس کی وجہ سے جنرل ضیاء الحق جو تھے وہ ایک بہت زیادہ مشہور شخصیت کہلانے لگے اس وقت۔ اس طویل دورانی کی حکومت میں ہمارے ملک پر سیاسی، سماجی اور معاشی طور پر منفی اثرات مرتب ہوئے، یعنی ان اداروں کو استحکام نہ مل سکا، کیونکہ جو اکثر طور پہ مارشل اللہ حکومت ہوتی ہے تو اس میں جو مختلف ممالک ہوتے ہیں ان کی زیادہ تر دلچسپی کم رہتی ہے، انوالومنٹ ان کی حکومت کے ساتھ کم ہوتی ہے۔